मुखातब करते हुए फरमाया, ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह, अल्लाह से डरो। जब अल्लाह का डर इंसान को आ जाएगा तो सारा मुआमला दुरुस्त हो जाएगा। लेकिन फरमाया कि डरो, डरना असल है, लेकिन ये डरना किसके पास रह के आएगा, किसकी सोहबत में रहने से हमारा खौफ आएगा। वकूनू मअस्सादिकीन, जब सच्चों की सोहबत इख्तियार करोगे तो सच्चे बन जाओगे। कौन से सच्चे? जो अल्लाह से अपना मामला सच रखते हों, तो अल्लाह के बंदों में भी अपना मामला सच रखेंगे। और अगर वो अपना मामला अल्लाह ही से सच्चा नहीं रखते हैं तो फिर दूसरों के मामले में भी सच नहीं रखेंगे। तो फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो। एक डरना अल्लाह से है और एक डरना आदमी का दुनिया में सांप बिच्छू से भी है, शेर अज़दहा से भी है। इसमें डरता है, अजमत नहीं होती है, मोहब्बत नहीं होती है। लेकिन अल्लाह के डर में अजमत भी होनी चाहिए, मोहब्बत होनी चाहिए और अल्लाह के इनाम का एहसास होना चाहिए। इन सब चीज़ों के साथ जब डरना है तो सही मानों में ये डरना है। वरना जुबान से कहता रहे कि हम अल्लाह से डरते हैं और अल्लाह की मासियत करता रहे, अल्लाह ने जिस चीज़ के करने को हुक्म दिया उसको छोड़ता रहे, और जिस चीज़ के छोड़ने का हुक्म दिया उसको करता रहे, और जुबान से कहता रहे कि मैं अल्लाह से डर रहा हूँ, ये डरना मुअतबर नहीं। जैसे आता है कि एक है अल्लाह का जिक्र, दूसरे जरिए जिक्र। तो जिक्र असल दर हकीकत नाम है इस्तिहज़ारुल्लाहि फिल क़ल्ब। क़ल्ब के अंदर एहसास जागुज़ी रहे, हर वक्त दिल बेदार रहे कि मेरा अल्लाह मेरे क़ल्ब में है, मेरी हर हरकतों नक़्ल को देख रहा है। तो ये है जिक्रुल्लाह। और जो जुबान से कहते हैं सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ये जरिए जिक्रुल्लाह है। इसके जरिए से अल्लाह का इस्तेहज़ार और अल्लाह का कुर्ब होता है। तो ऐसे ही फरमाया हज़रत मौलाना शाह अब्दुल गनी साहब रहमतुल्लाहि अलैहि इस आयत के सिलसिले में कि देखो, अल्लाह ने डरने का हुक्म दिया, ये भी बता दिया कि तुमको डरना आएगा कहाँ से हमारा। तो फरमाया वकूनू मअस्सादिकीन, क्योंकि जिसकी सोहबत आदमी इख्तियार करता है उसका असर उसके ऊपर पड़ता है। अच्छों की सोहबत इख्तियार करता है तो अच्छा असर पड़ता है, बुरों की सोहबत इख्तियार करता है तो बुरा असर पड़ता है। नूह अलैहिस्सलातु व तस्लीम का बेटा बुरों की सोहबत इख्तियार कर लिया, बुरा बन गया। और मालूम ये हुआ कि आदमी के ऊपर सोहबत का असर होता है। इसीलिए हदीस में आता है कि अगर खुशबू वाले के यहाँ जाएंगे तो खुशबू फूल फूल के कपड़े में समा जाएगी। या मौलाना अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि कोयले के दलाली में हाथ काले होते हैं, यानी जब कोयला की कोई दलाली करेगा तो उलट पलट के दिखलाएगा तो हाथ काले हो जाएंगे। तो जैसे इसका उल्टा असर पड़ता है, ऐसे ही अच्छों की जब सोहबत इख्तियार कर लेगा तो अच्छों का असर उसके ऊपर आ जाएगा, चाहे मसनूई तौर पर ही वो अच्छों की सोहबत इख्तियार करे। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादूगर आए थे मुकाबला करने के लिए, उनके दिल में ईमान लाने की कैफियत नहीं थी, लेकिन बस एक था कि ज़ाहिरी सूरत हम मूसा अलैहिस्सलाम की बना लें। तो अल्लाह ताला ने उनको हिदायत दे दिया। वो भी लिखा है मुफस्सिरीन ने कि जो उनको हिदायत मिली वो इस बुनियाद पर मिली थी कि जो जादूगर जितने आए थे मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में, उनमें एक नाबीना जादूगर था, अंधा।
اس نے اپنے تمام ساتھیوں سے مشورہ دیا تھا کہ دیکھو گستاخی مت کرنا، یا تو موسیٰ علیہ السلام حق پر ہوں گے یا نہ حق پر ہوں گے، ادب کیے رہو گے، حق پہ رہیں گے، ہم لوگ ان کے اس میں چلے جائیں گے تو بھی فائدہ رہے گا، اور اگر نہ حق پر ہوں گے ہم لوگ جیت گئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو معلوم ہوا کہ ادب کیا تھا کہ ان لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ پہلے آپ دکھلائیں گے اپنا کرتب یا ہم دکھلائیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا پہلے تم لوگ تو دکھلاؤ۔ ان لوگوں نے دکھلایا، بھی پوری تفصیل ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا، جب دیکھا فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، سارے کے سارے جادوگر خود سجدے میں گر گئے اور فرمایا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ، جو پورے عالم کا رب ہے ہم اس پر ایمان لاتے ہیں، رب موسیٰ و ہارون، موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتا ہوں۔ اب فرعون جلب ان کے کہتا ہے قال آمنتم من آذن لکم، کہ میں نے اجازت نہیں دیا تم لوگوں نے ایمان قبول کیسے کر لیا؟ اس کا مطلب کہ تم لوگ جو ہے تو یہ سب چٹے بٹے ہو اور ہم کو اور ہمارے شہر کے رہنے والوں کو شہر سے نکالنا چاہتے ہو، ایسی سزا دوں گا کہ دنیا میں اب تک کسی کو نہ دی گئی ہوگی۔ فرمایا کہ ہاتھ پاؤں کاٹوں گا، دایاں ہاتھ کاٹوں گا تو بایاں پاؤں کاٹوں گا، دھمکی ان کی سب دیا۔ تو جادوگروں کے دل میں ایمان راسخ ہو گیا تھا، انہوں نے فرمایا تھا فَقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، اے فرعون کچھ کر نہیں سکتا ہے، اگر کچھ کرنا ہی ہے تو کر لے اس دنیا میں، انما تقضی هذه الحیات الدنیا انا آمنا بربنا، ہم تو اپنے اس رب پر ایمان لا چکے ہیں، لیغفر لنا خطایانا، جو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ معلوم ہوا کہ ایمان کی خاصیت یہ ہے کہ آدمی کو ہمیشہ ایمان جھنجھوڑتا رہتا ہے، مومن کبھی مطمئن نہیں بیٹھتا ہے۔ قرآن میں ہے کہ فاسق مطمئن بیٹھتا ہے لیکن مومن ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے، اپنے ایمان کے سلسلے میں ترقی کرتا رہتا ہے اور ڈرتا رہتا ہے، یہ ہے مومن کی خاصیت۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین، اور سچوں کی معیت اختیار کرو، سچوں کی صحبت اختیار کرو۔ دنیا میں بہت سے لوگ کہتے ہیں اب سچے کہاں رہے؟ قرآن کی آیت جب تک ہے تب تک سچے رہیں گے۔ تو ہماری آپ کی اگر نہیں ملاقات ہو رہی ہے کہ ہماری آپ کی اپنی بدقسمتی ہے، اللہ سے مانگنا چاہیے دعا کہ اللہ سچوں کی معیت دے دے، سچوں کی صحبت ہم کو عطا کر دے، کیونکہ قرآن کی آیت ہے، جب تک یہ آیت رہے گی تب تک دنیا میں سچے پائے جائیں گے۔ الگ بات ہے کبھی سچے زیادہ رہیں گے دنیا میں، کبھی جھوٹے زیادہ دنیا میں رہیں گے، کیونکہ تاریخ ہے کہ جب سے دنیا بنی ہوئی ہے اب تک کبھی ایسا کوئی زمانہ ہی نہیں آیا کہ جس زمانے میں صرف سچے رہے ہوں، اور ایسا بھی کوئی زمانہ نہیں ہے کہ جس زمانے میں صرف جھوٹے رہے ہوں۔ ہر زمانے میں رہے، کبھی یہ زیادہ رہے کبھی وہ زیادہ رہے۔ نبی سے اچھا زمانہ کس کا ہوگا؟ آپ نے اپنے زمانے کے تعلق سے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم۔ اس زمانے میں تو ابو جہل موجود تھا، اس زمانے میں تو ابو لہب موجود تھا، اس زمانے میں تو دین کے مٹانے والے موجود تھے۔ تو یہ دماغ میں بیٹھائے رکھنا کہ ایک زمانہ آئے گا دنیا میں سب سچے ہوں گے، اس وقت ہم ایمان لے آئیں گے اور اس وقت ہم توبہ اللہ کر لیں گے، تو رہیں گے بھی کہ نہیں رہیں گے؟ ہر آدمی کی اپنی اپنی فکر ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کامل عطا فرمائے اور صالحین کی معیت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔